हाय फ्रेंड्स, मैं हूं प्रोफेसर मुमताज़ अली और आज मैं आप लोगों को थ्योरी एंड लिटरेचर एंड एज के पेज से बताऊंगा कि क्या रिलेशनशिप है लिटरेचर और लाइफ का। यानी इसका जो टॉपिक आज का वो ये है कि लिटरेचर एंड लाइफ। अब ये जो है मुख्तलिफ एस्पेक्ट्स होते हैं लाइफ के। जैसे अगर हम लाइफ के बारे में बात करें तो जिस सोसाइटी में हम रहते हैं वहाँ उस लाइफ के कुछ एस्पेक्ट्स होते हैं। जैसे कौन कौन से एस्पेक्ट्स होते हैं? जैसे आपके पास सोशल एस्पेक्ट्स हैं, आपके पास पॉलिटिकल एस्पेक्ट्स हैं उसके, आपके पास उसके पास जो इकोनॉमिकल एस्पेक्ट्स हैं उसके, जो एथिकल एस्पेक्ट्स हैं उसके, मोरालिटी के एस्पेक्ट्स हैं, आपके सोशलाइजेशन के एस्पेक्ट्स होते हैं, कल्चरल एस्पेक्ट्स होते हैं, इंटेलेक्चुअल एस्पेक्ट्स होते हैं, इमोशनल एस्पेक्ट्स होते हैं। अच्छा, ये सारी चीज़ें आपकी सोसाइटी के अंदर पाई जाती हैं। आपको सारी नाम वैल्यू सारा कुछ पाया जाता है, ये एस्पेक्ट्स होते हैं। तो अब लिटरेचर आपको क्या बताता है? लिटरेचर ये बताता है कि मैंने इस लाइफ के साथ क्या करना है, इसको जीना कैसे है, इसको रहना कैसे है। तो फिर ये लिटरेचर क्या होता है? सोसाइटी तो ये चीज़ होगी। तो लिटरेचर क्या होता है कि ये ना दो लेवल पर ये लिटरेचर काम करता है। एक रियलिटी लेवल होता है और एक इमेजिनेटिव लेवल होता है। और अब लिटरेचर में भी लफ्ज होते हैं, लाइफ में भी लफ्ज होते हैं। तो रियलिटी लेवल का मतलब होता है कि आपकी जो लाइफ है उसके अंदर जो सियासत के हवाले से जो हकीकत है, जो मजहब के हवाले से हकीकत है, जो आपकी मुआशरत के हवाले से हकीकत है, जो आपके कल्चर के हवाले से हकीकत है, जो आपकी नाम्स वैल्यूज हैं, आपकी तालीम के हवाले से हकीकत है, जो आपके मसाइल के हवाले से हकीकत है, आपके ज़ाती मसाइल उनकी हकीकत, आपकी फैमिली के मसाइल उनकी हकीकत, आपकी सोसाइटी के मसाइल उनकी हकीकत, आपकी जो फ्रस्ट्रेशन है, टेंशन है, डिप्रेशन है, एंग्जाइटी है, आपको जितनी भी परेशानी है, जितनी भी ट्रेजेडीज आपके साथ हैं, वो रियलिटी लेवल होता है। तो ये तो लाइफ होगी। तो दूसरी तरफ हम जब लिटरेचर की तरफ जाते हैं तो लिटरेचर जो है वो एक इमेजिनेटिव लेवल पर होता है। वो इन सारी चीज़ों को एक तो रिप्रेजेंट करता है। ये सारी चीज़ें मैंने जो आपको बताई हैं ये लिटरेचर रिप्रेजेंट करता है। और लिटरेचर को रिप्रेजेंट करने के बाद ये उसको ये भी बताता है कि कैसे आप लिटरेचर के ज़रिए लोगों के दरमियान, लिटरेचर और लाइफ के दरमियान, यानी लिटरेचर और लोगों के दरमियान एक बॉन्डिंग पैदा कर सकते हैं। और वो बॉन्डिंग होती कैसे? अब ये ज़रा इमेजिनेटिव चीज़ें होती हैं। उसमें ड्रामे के अंदर, ड्रामा, नॉवल, शॉर्ट स्टोरी, पोइट्री, उसके अंदर भी क्या होता है? उसके अंदर मेल, फीमेल, मर्द, औरतें, बच्चे होते हैं। वो कहाँ से आते हैं? वो उसी सोसाइटी का हिस्सा होते हैं जिस सोसाइटी से उनको, जिस सोसाइटी में लिखा जा रहा है उसी सोसाइटी, वो हमारे जैसे होते हैं। तो ये लिटरेचर की डेफिनेशन एक होती है कि लिटरेचर इज ए प्रोसेस ऑफ चेंजिंग डिसऑर्डर इनटू ऑर्डर। तो लिटरेचर का लाइफ से ताल्लुक क्या है कि लाइफ में टेंशन्स होती हैं, लाइफ में प्रॉब्लम्स होते हैं, लिटरेचर उनको सॉल्व करता है, एक वे हमें दिखाता है, कि वे आउट दिखाता है। फिर जब वे आउट दिखाता है तो वो जितनी प्रॉब्लम है, जैसे सोशल प्रॉब्लम है तो ये सोशल बॉन्डिंग दिखाता है। और अगर आपके कल्चरल प्रॉब्लम है तो ये कल्चरल बॉन्डिंग दिखाता है। अगर आपके जो पॉलिटिकल है प्रॉब्लम है तो उनको पॉलिटिकल बॉन्डिंग बताता है। अगर आपके एजुकेशन के मसाइल हैं तो उनको वो बताता है कि उनके दरमियान एजुकेशनल बॉन्डिंग होनी चाहिए। अगर आपके नस्ल परस्ती के हैं तो वो आपको रेसिज्म के हवाले से जो है आपका रेशियल जो इश्यूज है उनके हवाले से बॉन्डिंग बताता है। अगर आपकी सोशलाइजेशन डिस्टर्ब है तो वो उनके सोशल बॉन्डिंग बताता है। आपके नॉर्म्स एंड वैल्यूज डिस्टर्ब है तो नॉर्म एंड वैल्यूज की बॉन्डिंग बताता है। ये आपको जो चीज़ें हैं, ये आपको इक्वालिटी सिखाता है, ये आपको जस्टिस सिखाता है, ये आपको फ्रेटर्निटी सिखाता है, ये जो लाइफ के इश्यूज हैं उनके साथ आपको डील करना सिखाता है। और फिर जो पहले लाइफ होती है, लाइफ मौजूद होती है, फिर जो लिटरेचर लिखने वाले हैं, ड्रामा, नॉवल, शॉर्ट स्टोरी लिखने वाले, वो फिर लिटरेचर को लिखते हैं। मतलब ये है कि लाइफ जो है ना वो पहले मोल्ड करती है लिटरेचर को, उसको शेप देती है। फिर लिटरेचर जो है वो मुख्तलिफ तरीकों से उस लाइफ को शेप देता है। मतलब ये म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग इनके दरमियान होती है। क्योंकि ये सारा के सारा लिटरेचर जो है ना ये सोशल फैक्ट्स के बारे में होता है। और ये जो अगर आप पूछे कोई आपसे कि लिटरेचर का सब्जेक्ट मैटर क्या है, मीन उसका मेन सब्जेक्ट मैटर कहाँ से आता है, तो वो लाइफ है उसका जो होता है। फिर ये जब आप इस लाइफ के अंदर, सोसाइटी के अंदर रहते हैं, बॉन्डिंग होती है, तो फिर इसके मुख्तलिफ फंक्शन होते हैं जो आपको देता है ये जैसे आपको एंटरटेनमेंट फंक्शन देता है, आप एंटरटेन होते हैं, आप इससे प्लेजर लेते हैं। फिर इसका सोशल फंक्शन है कि ये आपको बताता है कि जैसे मुख्तलिफ एजेस में लोग कैसे रहते थे और जो वो रहते कहते थे उनका जो सोचने का अंदाज़ क्या था, जब टाइम के साथ साथ कैसे उनका सोचने का अंदाज़ बदला, उनकी डीलिंग बदली, उनका बिहेवियर बदला, एटीट्यूड बदला, उनको मसाइल क्या थे। फिर ये पॉलिटिकल फंक्शन देती है
کہ پہلے پولیٹکس کے کیا سسٹم تھا، آج کیا ہے، پھر یہ آپ کو گائیڈ بھی کرتی ہے کہ آپ نے بیسٹ پولیٹیکل سسٹم آپ کے لیے کون سا ہے، پھر یہ مورل فنکشن ہے اس کا کہ یہ آپ کو گڈ بتاتی ہے، یہ آپ کو بیڈ بتاتی ہے، یہ آپ کو رائٹ وے بتاتی ہے، یہ آپ کو بیڈ وے بتاتی ہے، یہ آپ کو یہ سکھاتی ہے کہ یہ کیا آپ کے لیے بہتر ہے، کیا پولیٹیکلی بہتر ہے، کیا سوشلی بہتر ہے، کیا معیشت کے حوالے سے بہتر ہے، اور کیا آپ کی ایجوکیشن کے حوالے سے بہتر ہے۔ پھر یہ آئیڈیالوجیکل مین کہ یہ آپ کی آئیڈیالوجی کو ایک شیپ دیتی ہے، یہ آپ کو بتاتا ہے کہ آپ نے آئیڈیالوجی کو، جتنی بھی آپ کی آئیڈیالوجیز ہیں آپ کی، ان کو آپ نے کس طرح ایک خوبصورت طریقے سے لینا ہوتا ہے۔ پھر یہ اس کی کلچرل فنکشن بھی ہوتا ہے کہ یہ آپ کو یہ سکھاتا ہے کہ آپ کا کلچر ویلیویبل ہے تو باقی بھی جتنی دنیا میں کلچرز ہیں ان کی بھی ویلیو ہے، آپ نے ان کو ساتھ لے کے چلنا ہوتا ہے، آپ ان کو سمجھ سکتے ہیں۔ یہ اس کا کلچرل فنکشن ہوتا ہے۔ پھر اس کا ایک فنکشن ہوتا ہے جس کو آپ انٹلیکچوئل فنکشن کہتے ہیں کہ لٹریچر آپ کو یہ بتاتا ہے کہ آپ اپنی لائف کا پرپز کیا ہے، لٹریچر کے ذریعے آپ کیسے لائف کو ایک سمت دے سکتے ہیں۔ پھر اس کا ایک ایموشنل پرپز ہوتا ہے کہ آپ اس کے ذریعے اپنی نہ صرف ایموشن بلکہ اپنے ساتھ جڑے ہوئے لوگوں کی، فیملی کے لوگوں کی، دوستوں کی، باہر کے لوگوں کی، ان سب کی ایموشنز کو آپ سمجھنے کی کوشش کریں کہ جب سمجھنے کی کوشش کریں تو پھر ایک خوبصورت سوسائٹی آتی ہے۔ تو یہ سارا یہ ہماری جو اس کا ایجوکیشنل فنکشن بھی ہے، یہ آپ کو بیسٹ ایجوکیشن دیتی ہے، یہ آپ کو ایجوکیٹ کرتی ہے، یہ آنے والے کل کے لیے تیار کرتی ہے۔ پھر یہ ہماری جو ایموشن، انٹلیکٹ، ان سب کو اس کے اندر جو پریزنٹ کرنے کی کوشش کرتی ہے۔ پھر یہ ہمیں جیسے یہ ٹیچنگ بھی کر رہی ہے، یہ ہمیں کچھ نہ کچھ سکھا بھی رہی ہوتی ہے، انسپائر بھی کر رہی ہوتی ہے۔ پھر یہ ہمارے کلچر کو، ہماری سوچ کو، ہماری سوسائٹی کو، ہمارے سسٹم کو، ان کو شیپ کرتی ہے۔ اب ہسٹوریکل لٹریچر پڑھیں تو آپ کو پریویس ہسٹری سے بتائے گا، یوٹوپین لٹریچر پڑھیں تو آپ کو ایک آئیڈیل سوسائٹی کا کنسیپٹ ملے گا، ڈسٹوپین سوسائٹی کلچر لٹریچر پڑھیں تو آپ کو ملے گا کہ کیسے جو ہے وہ ایک آئیڈیل سوسائٹی خراب ہوتی ہے۔ اسی طرح سوشل لٹریچر وہ آپ کو ملے گا، ریلیجیس لٹریچر آپ کو ملے گا، مارکسسٹ لٹریچر آپ کو ملتا ہے۔ اس کے علاوہ جو آپ کے مختلف ایجز میں جو لکھے گا رومانٹک لٹریچر آپ کو ملتا ہے، اور کلاسیکل لٹریچر علیحدہ سے۔ یہ سارے مختلف، جیسے کلاسیکل لٹریچر ہے وہ تو یہ ہے کہ شاید وہ بہت کچھ کہہ چکا ہے اور اب اس نے بہت کچھ کہنا، اور لٹریچر ہوتا ہی ایسے ہے۔ تو یہ ہمیں ہماری جو ہے نا سوچ، جو پرماننٹ یونیورسل ویلیوز ہیں، وہ جیسے ہمیں یہ سکھاتا ہے، محبت سکھاتا ہے، جسٹس سکھاتا ہے۔ اور اس کے اندر اور خاص یاد رکھیے گا کہ لٹریچر کے حوالے سے کہ ایک کتاب لکھی کیسے گئی ہے یہ اتنی ویلیویبل نہیں ہوتی چیز، جس یہ ہوتی ہے کہ ایک کتاب پڑھی کیسے گئی ہے۔ تو جب بھی آپ لٹریچر کو پڑھیں گے تو آپ اس میں کیا ملے گی، اس میں لو، اس میں ڈیتھ، اس میں گڈ، اس میں ایول، پاور، کرپشن، سروائیول، کریج، ہیروئزم، فیٹ، فریٹرنٹی، ایکویلٹی، جسٹس، پریجوڈس، وار، پیس، خوشی، غم، بیوٹی، اور اس کے علاوہ سوشلائزیشن، کانفلکٹ، یہ ساری چیزیں آپ کو ملتی ہیں۔ تو جب یہ ساری چیزیں ملتی ہیں تو اب لاسٹ میں آپ کو ایک خاص بات بتاؤں کہ جب ہم کرتے کیا، ہم لٹریچر جب پڑھتے ہیں تو ہوتا کیا ہے کہ دنیا میں کوئی ایک لٹریچر نہیں ہے، بہت سارے لٹریچرز ہیں، ہر زبان میں لٹریچر ہے، ڈراما، ناول، شارٹ سٹوری۔ ہم جب اس کو پڑھتے ہیں تو کیا کرتے ہیں، وی وانٹ ٹو بی مور اوور سیلف، کیسے، وی وانٹ ٹو سی ود ادر آئیز، ہم اپنے آپ کو اور زیادہ امپروو کرنا چاہتے ہیں، ہم دیکھنا چاہتے ہیں دوسروں کی آنکھوں سے، ہم امیجن کرنا چاہتے ہیں دوسرے کی امیجنیشن کے، ہم فیل کرنا چاہتے ہیں دوسرے کی فیلنگ سے، ہم جو ہے نا وہ ریڈ کرنا چاہتے ہیں دوسرے کے سوچنے کے انداز سے۔ تو یہ کیسے ہوتا ہے، یہ تبھی پاسبل ہے کہ جب ہم ریڈنگ کریں گریٹ لٹریچر کو، تو وہ کیا بن جائیں گے، ہم 1000 مین بن جاتے ہیں ایک ہی ٹائم پہ، اور پھر رہتے ہم کیا ہیں، ہم رہتے وہی ہیں۔ یعنی آفٹر ریڈنگ ورلڈ لٹریچر آئی بیکم 1000 مین اینڈ یٹ ریمین مائی سیلف، یعنی میں پھر رہتا میں وہی ہوں۔ اب میں جب ڈرامہ پڑھ رہا ہوں، ناول، شارٹ سٹوری، پوئٹری پڑھ رہا ہوں، تو میں اس رائٹر کی جو ایموشنز ہیں ان کے ذریعے چیزوں کو دیکھ رہا ہوں، اس کی سوچ سے چیزوں کو دیکھ رہا ہوں، اس کے پولیٹیکل اینگل سے چیزوں کو دیکھ رہا ہوں، اس کے سوشل اینگل سے دیکھ رہا ہوں، اس کے ایجوکیشنل اینگل سے دیکھ رہا ہوں، اس کے فیملی کے بیک گراؤنڈ کے اینگل سے دیکھ رہا ہوں، اس کے مذہب کے اینگل سے دیکھ رہا ہوں۔ پھر میں صرف دیکھ نہیں رہا ہوں، میں اس کو فیل بھی کر رہا ہوں، میں اس کو سوچ بھی رہا ہوں، اس کی طرح میں چیزوں کو لینا بھی شروع کر دیا ہے۔ لیکن یہ ہزاروں، کروڑوں، لاکھوں، اتنی میرے ذہن میں چیزیں ہیں، اس کی میں لیتا ہوں، لیکن پھر میں خود رہتا ہوں۔ یہ لٹریچر کا کمال ہوتا ہے، اور یہی ریلیشن شپ ہوتا ہے لٹریچر اور لائف کے درمیان، کہ آپ اتنے سارے لوگوں کا تجربہ لیتے ہیں اور اپنی زندگی کو خوبصورت بنا سکتے ہیں۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ اس کو شیئر کریں، اور کمنٹ سیکشن میں اگر آپ نے کوئی سوال پوچھنا ہو تو آپ پوچھ سکتے ہیں۔ اینڈ تھینکس فار واچنگ۔